شیخ صاحب کی تقریر، ان کی ہدایات، اس کے بعد میرا حق تو نہیں بنتا کہ میں کچھ کہوں۔ ان کا بیان روحانی وجدانی ہوتا ہے، اصلاحی ہوتا ہے، نورانی ہوتا ہے۔ چونکہ ان کا حکم ہے، اس لیے حکم کی تعمیل کے لیے زیادہ وقت نہیں لیں گے، ہم ٹائم زیادہ ہو چکا ہے۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ صدق الله ومولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ درود پڑھ اللهم صل على سيدنا محمد صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، ہزاروں کی بدلتی ہوئی تقدیر دیکھی۔ نہ پوش ان خرقہ پوشوں سے، نہ پوش ان خرقہ پوشوں سے، ان کی ارادت میں کیا ہے، ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ نہ چھیڑ درد مندوں کو، نہ جانے دل سے کیا نکلے۔ سلیم بھائی، نہ چھیڑ درد مندوں کو، نہ جانے دل سے کیا نکلے، اچھا نکلے برا نکلے، نہ جانے بد دعا نکلے۔ واجب الاحترام بصد احترام my respected شیخ المشائخ، محترم المقام، عزت مآب، داعی اسلام، جناب قبلہ سید نور جان صاحب مدد العالی دامت و برکاتہم العالیہ، حجاج کرام، نوجوان ساتھیوں، قرب و جوار سے آئے ہوئے مہمانان خصوصی، میری پیاری، میری لاڈلی ماں و بہنوں، عزیز بچے اور بچیوں، السلام علیکم۔ آپ کے جواب دینے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کافی تھک چکے ہیں، یا پھر میری بات پسند نہیں آ رہی ہوگی کہ کہاں مولوی کو جوڑ دیا ہے۔ روحانی پروگرام چل رہا تھا، ماشاءاللہ ذکر اذکار کا پروگرام دل میں اتر رہا تھا، روحانیت بڑھ رہی تھی، نورانیت بڑھ رہی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کا آنا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، میری بہنوں کا آنا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اس سے پہلے کہ پھر میں بھول جاؤں، صوفی رفیق صاحبہ کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے،
नासरीन फैमिली के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला उनको भी सेहत अता फरमाए और तंदुरुस्तियाँ अता फरमाए, और उसके साथ साथ शहनाज इब्राहीम और उस फैमिली के लिए भी दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला उनकी तमन्नाओं को पूरा फरमाए। हमारे भाई हाजी सुहेल रंधावा साहब उम्रा के लिए जा रहे हैं, मैंने जुमे पे बताया था। उनके वालिदैन के लिए खुसूसी दुआ फरमाएँ, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। मैंने जुमे पे भी सुन्नतों के बाद फातिहा करके उनके वालिदैन के लिए दुआ की थी। अल्लाह ताला इनके सफ़र को कबूल फरमाए। मेरे अजीज़ों, जैसा कि आप जानते हैं कि रबीउल सानी का महीना है। इस महीने के अंदर पीरान पीर अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी सबको रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनकी सवाल उम्री के बारे में, उनकी करामात के बारे में, उनकी ज़िंदगी के हालात के मुतालिक कुछ बातें कही जाती हैं, इसलिए कि ये हमारा ईमान है। अल्लाह के वलियों को याद करना, अल्लाह के वलियों की बात करना, अल्लाह के वलियों की बात को सुनना और फिर उस पर अमल करना ईमान की निशानी है, कामयाबी का राज है। फरमाया गया है इंदा ज़िक्र सालिहीन तनज़्ज़ल रहमा, जिस जगह पे अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र होता है अल्लाह की रहमत का नुज़ूल होता है। कहो सुभान अल्लाह। जहाँ अल्लाह के बंदों का, नेक बंदों का जिक्र होता है, इंदा ज़िक्र सालिहीन तनज़्ज़ल रहमा, जहाँ अल्लाह के बंदों का जिक्र होता है, अल्लाह के बंदे मौजूद होते हैं, अल्लाह के वली मौजूद होते हैं, उनका जिक्र होता है, उनका तज़किरा होता है, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का नुज़ूल होता है। मेरे अज़ीज़ों, पीरान पीर अब्दुल कादिर जिलानी जो कि वलियों के सरदार, जैसे उनका खुद भी दावा है कि मेरे कदम हर वली के कांधे पर है और मेरे कांधे पर हज़रत अली कर्रमुल्लाह वजहा के कदम मुबारक है और हज़रत अली के कांधे पर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक है। हज़रत पीर पीर अब्दुल कादिर जिलानी, जिनके वालिद का नाम हज़रत अबू सालेह था, वालिदा का नाम हज़रत फ़ातिमा बिनते सौमई, बिनते सौमई का मतलब नाना का नाम हज़रत अब्दुल्ला सौमई रज़ी अल्लाह तआला अन्हु था। हज़रत अबू सालेह बड़े नेक इंसान थे। लंबी बात मैं नहीं करना चाहता, आपने ये वाक़या सुना ही है, अक्सर सुनते हैं। हज़रत अबू सालेह नदी किनारे सेब खा लेते हैं, बड़े परेशान हो जाते हैं कि भाई मैंने सेब तो खा लिया, मालिक से पूछा नहीं। बड़े परेशान हो जाते हैं कि क़यामत के दिन अगर सवाल होगा तो मैं क्या जवाब दूंगा। मैं मुख्तसर कर रहा हूँ, वाक़या लंबा भी हो सकता है, चूँकि ये कई दफ़ा सुना चुका हूँ, आपने सुना भी है, आपको याद होगा, मगर मैं हाज़िरी के लिए, याद दहानी के लिए इशारतन अबू सालेह ने सोचा कि मैं सेब के मालिक से तो इजाज़त ली नहीं और मैंने खा लिया, हालांकि नदी में चला आ रहा था सेब, सेब किसी से छीना नहीं है, चोरी नहीं की, तोड़ा नहीं है और किसी से छीना नहीं है, धोखा नहीं किया, नदी में चला आ रहा है, उठाकर खा लिया। अब आप अंदाज़ा फरमाएं, डर और फिक्र इतना है क़यामत का कि अल्लाह ने अगर कल क़यामत के दिन पूछ लिया अबू सालेह तो क्या जवाब देगा अल्लाह ताला से। फिक्र देखिए आप। अब यहाँ हमें एक सबक हासिल होता है कि हम अपने गिरबान में मुँह डाल कर देखें, हम अपने भाइयों का, बहनों का, बीवी का, बेटों का, बेटियों का, वालिदैन का, पड़ोसी का, रिश्तेदारों का कितना हक खा जाते हैं, हमें परवाह तक नहीं होती। अल्लाह हमें बचने की तौफीक अता फरमाए, एक दूसरे के हक को पहचान कर चलने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। अबू सालेह ने सोचा कि एक सेब, ये तो बहुत बुरा हुआ, तो अच्छा नहीं हुआ। उस तरफ चल पड़े जिधर से पानी आता था कि चलो देखते हैं, पता करते हैं। चलते चलते पैदल सफर हुआ करता था। काफी सफर करने के बाद हज़रत अबू सालेह, पीरान पीर के वालिद माजिद की बात कर रहा हूँ,
ان کے ابو جان کی بات کر رہا ہوں۔ چلتے چلتے کیا دیکھتے ہیں کہ ندی کنارے ایک باغ ہے اور ایک درخت کی ٹہنی ندی میں جھکی ہوئی ہے اور اس پر سیب لگے ہوئے، یقین ہو گیا کہ یہی سے گرا ہوگا۔ دروازے پر گیا، دروازہ آواز دی کہ ہے کوئی اندر؟ ملازم بھاگا آیا، اس نے کہا جی فرمائیے کیا حکم ہے؟ حضرت ابو صالح رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ میں مالک سے ملنا چاہتا ہوں، یوں آیا ہوں، مطلب بیان کیا۔ نوکر نے جا کر حضرت عبداللہ صومعی سے اندر بتایا کہ ایسے ایسے کہ نوجوان آیا ہے، بڑا ہی خوبصورت چہرہ ہے اور یہ بات کہہ رہا ہے۔ حضرت عبداللہ صومعی خود بھی اللہ کے ولی تھے، انہوں نے جلدی سے تشریف لائے، نوجوان کو سر سے لے کر پاؤں تک دیکھا تو کشف والے جو حضرات ہوتے ہیں نا اللہ کے ولی، وہ جان جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا ملکہ دیا ہوتا ہے، پہچان لیا کہ یہ تو اللہ کا ولی ہے۔ ایک سیب کا اتنا فکر اس زمانے میں۔ حضرت عبداللہ صومعی نے فرمایا بیٹا اندر آ جاؤ، باغ کے اندر لے گئے، فرمایا دو شرطیں ہیں، اگر سیب کی معافی چاہتے ہو تو دو شرطیں۔ ایک شرط یہ ہے کہ 8 سال تک تمہیں میرے باغ کی رکھوالی کرنا ہوگی۔ ایک روایت میں 5 سال بھی آتا ہے، 10 سال بھی آتا ہے، 9 سال بھی آتا ہے۔ 8 سال تک باغ کی رکھوالی کرنا ہوگی، گوڈی کرنا ہوگی، حفاظت کرنا ہوگی، گندے ایپل باہر پھینکنے ہوں گے، صفائی رکھنا ہوگی۔ 8 سال محنت کرنے کے بعد میرے پاس آنا، میں دوسری شرط بتاؤں گا، دونوں شرطیں پوری کر لو تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا پروگرام ہے۔ ابو صالح رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی اے بزرگوں، اگر میں دونوں شرطیں آپ کی پوری کر دوں تو مجھے سیب کی معافی مل جائے گی۔ ہائے، آواز سے سبحان اللہ کہیے نا۔ نیند آ رہی ہے آپ کو؟ مجھے لگ رہا ہے نیند آ رہی ہے۔ پیروں کی بات ہو رہی ہے، مشائخ کی بات ہو رہی ہے، اور شیخ صاحب تشریف فرما ہے، میں ان کی موجودگی میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ ہمارا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے جس ہستی کا جس محفل میں ذکر ہوتا ہے وہ موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ اس موجودگی کو محسوس کر رہے ہیں تو پھر آپ جاگ کے ذرا ایک دفعہ اونچی آواز سے سبحان اللہ کہیے، مجھے پتہ چلے کہ آپ جاگ رہے ہیں کہ سو رہے ہیں۔ اب سوتے سوتے ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ کوئی سبحان اللہ الحمدللہ کی آواز نہیں آ رہی تھی نا اندر سے، اس لیے میں نے کہا میں پتہ کر لوں، ذرا چیک کر لوں جی۔ اور دیگ میں سے ایک دانہ دیکھا جاتا ہے کہ دیگ پک گئی ہے یا کہ کچی ہے جی، ماشاءاللہ۔ اللہ جزا خیر دے، اللہ آپ کا بیٹھنا قبول فرمائے۔ بڑی راتیں آپ نے ضائع کی، میں نے بھی ضائع کی، آپ نے بھی ضائع کی۔ ایک اللہ کے نام پہ، اللہ کے بندوں کے نام پر ہم اگر قربان کر دیں گے، خدا کی قسم ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ کام شروع ہو گیا۔ ابو صالح رحمت اللہ تعالی علیہ زبان سے ذکر کرتے ہیں، ایمانداری سے کام کرتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ صومعی دیکھتے رہے اور تربیت بھی کرتے رہے، کہو سبحان اللہ۔ کیونکہ حضرت عبداللہ صومعی کو پتا دوسری شرط کیا ہے۔ 8 سال پورے ہو گئے، مختصر کرتا ہوں، 8 سال پورے ہو گئے، 1-2 دن باقی۔ حضرت 8 سال پورے ہونے کو ہے، دوسری شرط فرمائیے تاکہ مجھے سیب کی معافی مل جائے، ایپل کی معافی مل جائے۔ حضرت عبداللہ صومعی نے فرمایا اچھا، دوسری شرط یہ ہے کہ تجھے میری بیٹی سے شادی کرنا ہوگی، میری بیٹی سے شادی کرنا ہوگی، مگر وہ ایک طرح سے، لفظ سنیا، ایک طرح سے لنگڑی بھی ہے، لولی بھی ہے، گونگی بھی ہے، اندھی بھی ہے، یعنی ہر طریقے سے وہ کرپٹ ہے، ہر طریقے سے معذور ہے۔ ایسی لڑکی کے بارے میں اگر ہمارے سامنے کوئی تذکرہ ہوتا، ہم کیا کہتے
کہ بابا جی معافی دینی ہے نہیں دو، میں ایسے کام تو نہیں کر سکتا جی، ایسے ہوتا نا جی، ایسے ہوتا، یا پھر بے شک دو دو تین تین شادیاں جیسے رواج پڑ گیا ہے آپ کے برٹش کولمبیا میں کدھر اشارہ کر رہا ہوں آپ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں آپ۔ حضرت عبداللہ سومی نے فرمایا کہ میری بیٹی لنگڑی بھی ہے، لولی بھی ہے، اندھی بھی ہے، اور ہر طریقے سے ان کے اندر ایک طرح سے عیب، ایک طرح کا لفظ یاد رکھے۔ ہائے اللہ کے بندے جو ہوتے ہیں ان کا عجیب طریقہ ہوتا ہے، نہ پوش ان خرقہ پوشوں سے ان کی ارادت میں کیا ہے، ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ اللہ کے بندوں کو صرف اللہ کا ڈر ہوتا ہے۔ حضرت ابو صالح نے کہا بابا جی اگرچہ میں یہ دوسری شرط آپ کی پوری کر لوں، آپ کی اس بیٹی سے شادی کر لوں، مجھے ایپل کی معافی مل جائے گی؟ عبداللہ سومی نے فرمایا وعدہ، مل جائے گی۔ نکاح ہو گیا، فرمایا وہ کمرہ ہے چلے جائیے، آپ کی دلہن انتظار کر رہی۔ حضرت ابو صالح دروازہ کھٹکھٹایا، من دق الباب، کون؟ باہر سے آواز آئی ابو صالح آپ کا خامد نکاح ہوا ہے آپ کے ساتھ۔ اندر سے اجازت آئی، اندر تشریف لے گئے۔ حضرت فاطمہ بنت سومعی رضی اللہ تعالی عنہا اٹھ کے کھڑی ہو گئیں، آداب کیا، آداب کر کے جیسے ہی آداب کیا اٹھ کے کھڑی ہوئی، ہائے غیرت کا تقاضا دیکھیے، حضرت ابو صالح جلدی سے واپس آ گئے، جلدی سے دروازے سے باہر نکل آئے کمرے سے۔ حضرت عبداللہ سومعی کو پتا تھا کہ یہ ہوگا، عبداللہ سومعی دروازے پہ کھڑے تھے، حضرت ابو صالح جلدی سے دروازہ کھول کے باہر نکلے۔ حضرت عبداللہ سومعی نے کہا کیا بات ہوئی؟ حضرت ابو صالح نے فرمایا، کہا بابا جی یہ میری بیوی نہیں ہے، جس کے بارے میں آپ نے مجھے فرمایا تھا وہ نہیں، یہ تو دیکھتی ہے، آپ نے کہا تھا اندھی ہے، یہ اٹھ کے کھڑی ہے، آپ نے کہا تھا لنگڑی ہے، اس نے آداب کیا، آپ نے کہا تھا گونگی ہے۔ حضرت عبداللہ سومعی رحمت اللہ تعالی علیہ مسکرائے، یہ موتی میں اپنی بہنوں کو دینا چاہتا تھا اس لیے میں نے اس بات کو چھیڑا۔ حضرت عبداللہ سومعی مسکرا کر فرمایا، بیٹا تو نے میری بات پر غور نہ کیا، میں نے یہ کہا تھا کہ ایک طرح سے، بات یاد ہے آپ کو، لفظ یاد ہے، اردو والے بیٹھے ماشاءاللہ، ایک طرح سے، میں نے یہ کہا تھا ایک طرح سے لنگڑی، میں نے اس لیے کہا تھا بیٹا جب سے میری بیٹی فاطمہ نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے اس نے آج تک باہر قدم نہیں رکھا، جب سے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے میری اس بیٹی نے جو تیری بیوی ہے اس نے اللہ کے قرآن اور پیارے نبی کی حدیث کے سوا کوئی بات نہیں کہی، کوئی چیز نہیں پڑھی، اور اندھی میں نے اس لیے کہا تھا جب سے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے کسی غیر مرد کو نظر بھر کے نہیں دیکھا، اس لیے میں نے کہا تھا بیٹا یہ تیری ہی بیوی ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں اب خود اندازہ لگائیں، جس کی ماں کا یہ حال ہو اور باپ کا یہ حال ہو، ایک سیب کی معافی کے لیے اتنا تردد اور اتنی پریشانی تو پیدا کیوں نہ ہو۔ سیدنا ابو عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، ماں نیک ہے اولاد نیک پیدا ہوتی ہے، معافی چاہتا ہوں، اولاد نیک ہے ماں نیک ہے اولاد نیک پیدا ہوتی ہے، ماں تہجد گزار ہے بیٹی نمازی پیدا ہوتی، بیٹا اولاد کہہ لے اولاد نمازی پیدا ہوتی ہے، ماں تہجد گزار ہے اولاد قرآن پڑھنے والی ہوتی ہے، ماں اگرچہ سینما دیکھتی ہے تو اولاد پھر ایکٹریس پیدا ہوتی ہے۔ اگر باپ ابو صالح اور ماں فاطمہ ہو تو پیدا عبد القادر جیلانی ہوتے ہیں جی، ماں فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہو، باپ حضرت علی کرم اللہ وجہہ جی، علم کے شہر کے دروازہ حضرت علی باپ ہو اور فاطمہ تو زہرا خاتون جنت ماں ہو،
क्यों न पैदा इमाम हसन और हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। अब आप जरा थोड़ी तारीख देख लें और इसको याद रखें। हम अहले सुन्नत वल जमात हैं। अहले सुन्नत वल जमात जो है उसका अकीदा पुख्ता होता है, गैरतमंद इंसान होता है, बेगैरत नहीं होता, गैरतमंद इंसान होता है। और आपने सुन्नियों से एक तर्जुमा निकाल लिया है। सुन्नियों का मतलब सुन हो जाना, सो जाना, जो मर्जी जिस तरह मर्जी लताड़ता फिरे। अकीदा पुख्ता होना सुन्नी को कहते हैं। मेरे अजीजों, हजरत अब्दुल कादिर जिलानी 470 में पैदा हुए। पहले रमजान मुबारक का दिन, पीर का दिन, पहली रमजान मुबारक 470 ईस्वी और इंतकाल होता है, दुनिया से पर्दा फरमाते हैं 570 ईस्वी। कहो सुबहान अल्लाह। कितने साल हुए? 90 साल। लो आपके इल्म में इजाफा करूं, शायद ये बात आपने कभी ना सुनी हो और मैं पहली दफा बता रहा हूं। मेरी स्टडी से पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर 30 सिपारों के अंदर अपने वलियों का 90 दफा जिक्र किया है। कितनी दफा? 90 टाइम्स अल्लाह ताला ने अपने वलियों का मुख्तलिफ तरीके से कुरान पाक के अंदर जिक्र किया है। पीराने पीर की उम्र शरीफ भी 90 साल की है। कैसा इत्तफाक है, कैसे इत्तफाक है। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी जब चलने और फिरने के काबिल हुए, मैं बच्चों के लिए और माओ के लिए एक तोहफा देना चाहता हूं। बाप का तो इंतकाल हो गया, हजरत अबू साले अल्लाह को प्यारे हो गए। नाना ने तरबियत की, अब्दुल्ला सौमई ने। जब चलने और फिरने के काबिल हुए, बोलने के काबिल हुए, हजरत अब्दुल्ला सौमई अपने नवासे को, फिजी में कहते नाती, अपने नाती को लेकर मस्जिद में तशरीफ ले गए। कारी साहब से कहा कि कारी साहब इसको कुरान पढ़ाना है। कारी साहब ने पूछा, अब्दुल कादिर बेटा कहां से पढ़ोगे? अलिफ लाम मीम से शुरू करोगे व ना से शुरू करोगे? इसका मतलब क्या? इसका मतलब यह है कि अगर हिफ्ज करना चाहते हो तो वन नास से शुरू किया जाता है। यह उलमा का एक तरीका है। अगर नाज़रे पढ़ना है तो अलिफ लाम मीम से शुरू करेंगे। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी का अंदाज देखिए। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी चूंकि मुअद्दब शागिर्द थे, उन्होंने फरमाया कि उस्ताद जी कारी साहब जहां से आप फरमाए वहां से मैं शुरू करता हूं। हजरत कारी साहब ने कहा नहीं, आप बताओ हिफ्ज करना है तो वन्ना से शुरू करवाता हूं, अगर ते नाज़रे पढ़ना है तो अलिफ लाम मीम से शुरू करवाता हूं। अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी ने फरमाया, उस्ताद जी अगर मुझसे ही पूछते हो, इसरार फरमा रहे हो, कुरान शरीफ मंगवाइए, मैं बताता हूं कि कहां से शुरू कर सकता हूं, कहां से शुरू करना चाहता हूं। कुरान मंगवाया। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी ने दरमियान से खोला और फरमाया, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। उस्ताद जी कर्जा मुझे 15वें सिपारे से शुरू करवाइए। उस्ताद हैरान हो गया। उन्होंने फरमाया, अब्दुल कादिर ना पहले से ना सूरह नास से बात क्या है? अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया, उस्ताद जी दरअसल बात यह है कि जब मुझे दूध की तलब होती, मेरी माँ मुझे दूध पिलाने के लिए तैयार हो जाती, सबसे पहले वो वुजू करती, वुजू करने के बाद मुझे गोद में उठाती, गोद में उठाकर मुझे छाती से लगाती, इधर से मैं दूध शुरू करता, उधर से मेरी माँ कुरान पाक की 15 सिपारे की हाफिजा थी, उधर से कुरान की तिलावत शुरू करती, इधर से मैं दूध खत्म कर लेता, उधर से मेरी माँ 15 सिपारे खत्म कर लेती। मैंने अपनी माँ की गोद में 15 सिपारे हिफ्ज कर लिए। आज जब बोलने के काबिल बच्चा होता है तो गाना सुनाता है। ये कसूर किसका है? माँ का है। माँ सबसे पहला दर्स होती है, सबसे पहला मदरसा, माँ की गोद सबसे पहला मदरसा।
माँ की गोद, अपनी बेटियों से कहूंगा कि जब लोरी दो नबी की नात सुनाया करो, लोरी दो अल्लाह की हमद सुनाया करो, लोरी दो अल्लाह के 99 नेम वो सुनाया करो, प्यारे नबी के 99 नेम सुनाया करो, कोई अच्छी चीज की लोरी दिया करो, और दूध पिलाते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ा करो, वुजू करके दूध पिलाया करो। ये तरबियत होती है बच्चों की। चूंकि मेरा ये मौजू नहीं है, ज़िमनन बात आई, मेरा अजीजों, जब पीरानी पीर अब्दुल कादिर जिलानी, रिवायत में आता है 18 साल, एक रिवायत में आता है 15 साल, चले उम्र को क्या करना है। बगदाद को एक काफिला तैयार हुआ तो हजरत पीरानी पीर अपनी अम्मी जान के पास गए। मैं बच्चों के लिए आप गिफ्ट देता हूं, बच्चों के लिए एक मोती देता हूं, बच्चियों के लिए और बच्चों के लिए। अब्दुल कादिर जिलानी अपनी अम्मी जान के पास गए। आपको पता है उनकी अम्मी का नाम क्या था? मैं बता गया हूं, हजरत आवाज से कहिए, हजरत फातिमा, हजरत याद कर लेना, हजरत फातिमा। हजरत अब्दुल कादिर की अम्मी जान का नाम हजरत फातिमा था, बाप का नाम अबू साले था। बच्चों को चाहिए याद कर लें जी। आज हॉकी के प्लेयरों के नाम याद है, हॉकी के प्लेयरों के नाम हर बच्चे और बच्ची को याद है। और यह भी याद है कि जो पिछला गोलकीपर था उसका नाम लवांगो था, याद है सब जी। सडीन भी याद है, हैं? दोनों भाइयों का भी याद है, उसके नंबर भी याद है। मगर हमारा अकीदा, अब्दुल कादिर जिलानी के वालिद का नाम अबू साले था, हजरत उनकी मां का नाम हजरत फातिमा। याद रखना। अम्मी जान के पास जाते हैं, 15 साल की उम्र। 15 साल की उम्र क्या होती है? अम्मी जान के पास 15 साल तक अपनी वालिदा के साथ रहे, नाना जी के साथ रहे। 15 साल के बाद उम्र 15 साल की है, अपनी अम्मी के पास गया, कहने लगे अम्मी जान मैं तालीम हासिल करने के लिए बगदाद शहर जाना चाहता हूं, अगर आप इजाजत दे दें। नेक औलाद जो होती है वो जो भी काम करना होता है अपनी वालिदा या वालिद से मशवरा करते हैं, वालिद या वालिदा से मशवरा करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि माँ बाप की दुआ के साए में जो काम किया जाए अल्लाह तबारक तआला उसको कबूल करता है और उसमें बरकत होती है। वालिदैन जो है वो अपने तजर्बे से, अपने इल्म से बात करते हैं, तो इसलिए वालिदैन से इजाजत लेकर कोई भी काम करना चाहिए, इसमें दुआ होती है। माँ ने कहा बेटा तालीम हासिल करना तो बहुत अच्छी बात है, मगर मैं अकेली रह जाऊंगी, कोई बात नहीं, मगर तुम्हें इजाजत है। कुछ नसीहतें की, रवायत में आता है कि 15 साल के थे, 15 नसीहतें की। एक रवायत में आता है 10 नसीहतें की। उसमें आखिरी नसीहत जो की मां ने कहा कि बेटा कुछ भी हो जाए, जिन भी हालात में तू गुजरे, झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना। अब्दुल कादिर जिलानी ने अपनी मां की बातों को पल्ले बांध लिया। नेक औलाद ऐसी होती ना, बड़ों की नसीहत को पल्ले बांध लेती। मां ने कहा कि बेटा मेरे पास कुछ वर्षा में कुछ पैसे पड़े हैं। एक रिवायत में आता कि 80 दीनार थे, 2 भाई थे, 40-40 दीनार उनका हिस्सा। 40 दीनार गुदड़ी में सी दिए, जो गुदड़ी होती है जो ऊपर जुब्बा पहने होते हैं, गुदड़ी उसके अंदर सी दिए। मुख्तसर करता हूं, काफिला चल पड़ा, रात का टाइम हुआ। काफिले के सरदार ने कहा कि अब यहां आराम कर ले, सुबह होगी तो चलेंगे, अंधेरा हो गया। काफिला एक जगह पड़ाव डालता है, वहां रुकते हैं सारे, और जनामत अल्लाह का करना डाकुओं ने घेर लिया। और डाकुओं के सरदार का नाम अहमद बदवी था, अहमद बदवी डाकुओं के सरदार का नाम था। काफिले को लूट लिया सबने। अहमद बदवी एक टीले पर बैठ गया, अपने करिंदों को, सिपाहियों को, अपने साथियों को भेजा, डाकुओं को जाओ लूट लो। काफिला लूट लिया सारा। अब वो सिपाही एक हजरत पीरानी पीर अब्दुल कादिर जिलानी के पास आया। उसने कहा ओ लड़के तेरे पास क्या है? कहा मेरे पास 40 दीनार है। उस डाकू ने सोचा कि ये झूठ बोल रहा है, मुझे मजाक कर रहा है। अहमद बदवी के पास जाकर सारा को ढेरी किया तो अहमद बदवी ने कहा कोई रह तो नहीं गया? उस सिपाही ने, उस डाकू ने कहा कि सरदार एक बच्चा है
اس سے میں نے پوچھا تیرے پاس کیا ہے؟ اس نے کہا میرے پاس 40 دینار ہیں۔ لوگ تو ڈاکوؤں سے پیسہ چھپاتے ہیں مگر وہ بچہ کہتا ہے میرے پاس 40 دینار ہے۔ احمد بدوی نے کہا لے کر آؤ، سامنے لائے۔ پیران پیر عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی نورانی چہرہ احمد بدوی کے سامنے، وہ ٹیلے پہ بیٹھا ہے، عبد القادر نیچے کھڑے ہیں۔ احمد بدوی نے کہا او لڑکے تیرے پاس کیا ہے؟ کہا میرے پاس 40 دینار۔ کہا جھوٹ بولتے ہو؟ کہ نہیں جھوٹ نہیں بولتا، میں سچ بولتا ہوں۔ 40 دینار دکھا سکتے ہو؟ دکھاؤں؟ دکھاؤ۔ گدڑی کو پھاڑا اور 40 دینار نیچے گرا دیے، فرمایا یہ ہے، یہ 40 دینار ہے۔ کہا بیٹا لوگ تو ہم سے پیسہ چھپاتے ہیں، تم بتا رہے ہو بات کیا ہے؟ ہائے جو بات انہوں نے فرمائی وہ میں کہنا چاہتا ہوں، ہمارے بچوں کے اللہ دلوں میں اتار دے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عبد القادر جیلانی نے فرمایا اور ڈاکوؤں کے سردار، اصل بات یہ ہے کہ جب میں گھر سے چلا تھا میری ماں نے مجھے وصیت کی تھی بیٹا سر قلم ہو جائے تو ہو جائے، جسم کی بوٹی بوٹی ہو جائے تو ہو جائے، مگر جھوٹ نہ بولنا۔ اس لیے میں نے اپنی ماں کی نصیحت پر عمل کیا ہے۔ یہ 40 دینار اس نے دیے تھے، فرمایا تھا جھوٹ نہ بولنا۔ احمد بدوی کے دل پر ایسی ٹھیس پہنچی، ایسی ٹھیس پہنچی جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں کسی کے ایک آنسو پر ہزاروں جانیں تڑپتی ہیں، کسی کا عمر بھر کا رونا یوں ہی بیکار جاتا ہے۔ ڈاکو کے دل پر اثر گیا اور ڈاکو نے کہا کہ او لڑکے تو نے اپنی ماں کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے جھوٹ نہیں بولا، میں نے خدا کے کتنے احکامات کو توڑا۔ نیچے اتر کے قدموں میں گر گیا، گر کر کہنے لگا اللہ میں توبہ کرتا ہوں اور معافی چاہتا ہوں۔ ڈاکوؤں کو کہا کہ جاؤ جس کا مال جہاں سے لیا تھا اس کو واپس کر دو، میں اللہ اللہ کرنے کے لیے جنگل میں چلا ہوں، میں نے توبہ کر لی ہے، برائیوں کو چھوڑ دیا ہے۔ ان سردار کے ساتھیوں نے کہا سردار ہم ڈاکے کے اندر، گناہ کے اندر، برائی کے ساتھ تیرے ساتھ تھے، اب نیکی میں بھی تیرے ساتھ ہی رہیں گے، ہم بھی توبہ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں وہ 11 ڈاکو پیران پیر عبد القادر جیلانی کے ہاتھ پر بیعت ہوئے۔ سب سے پہلی جو پیری مریدی ہوئی ان ڈاکوؤں کی تھی، اور وہ ڈاکو 11 جو تھے وہ حضرت عبد القادر جیلانی کے ہاتھ پر بیعت ہو کر ان کے تائب ہو گئے تھے۔ عبد القادر جیلانی 25 سال تک بیابان میں گمنام زندگی میں رہے۔ بغداد میں جا کر انہوں نے تعلیم حاصل کی۔ ان کے بڑے استاد کا نام جن کی طرف سے ان کو خرقہ ملا تھا، خرقہ جبے کو کہتے ہیں خرقہ، مجھے شیخ نورجہاں صاحب نے یہ خرقہ عطا فرمایا، اور ان کو خرقہ پیران پیر کو حضرت ابو سعید مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ وقت کے زمانے کے ولی تھے، انہوں نے خرقہ عطا فرمایا تھا، اور وہ استاد تھے۔ 9 سال تک تعلیم حاصل کی، 13 قسم کا علوم پیران پیر عبد القادر جیلانی نے حاصل کیا۔ اس کے بعد 25 سال تک گمنام زندگی میں جنگلوں میں نکل گئے، پتے چبا چبا کر انہوں نے اپنا وقت پاس کیا، اپنی زندگی کو بچایا، اللہ اللہ کی ریاضت کی، اللہ تبارک تعالیٰ کو ڈھونڈا۔ جب 25 سال کے بعد آواز آئی اے عبد القادر جاؤ اب تبلیغ کرو، اللہ کی طرف سے ندا آئی اور جناب حضرت عبد القادر جاتے ہیں۔ لمبی بات ہے، لمبا واقعہ ہے۔ حضرت عبد القادر جب بغداد پہنچتے ہیں، عبد القادر نے فرمایا کہا اے اللہ میری تو زبان نہیں اتنی، یا اللہ میں کس طریقے سے کہہ سکتا ہوں، ان کی زبان اور ہے، میری زبان فارسی ہے، میں کیا کروں گا، کس طرح بیان کروں گا؟ کہتے ہیں اونگ آئی۔ جب اونگ آئی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت عبد القادر سے کہا عبد القادر کس چیز کی پریشانی ہے؟ تمہیں اگر تو زبان نہیں آتی اپنی زبان باہر نکالو۔ زبان باہر نکالی، پیارے نبی نے اپنا لعاب دہن زبان پر رکھا، اور جب جاگے تو ایسا درس دیا کہ لاکھوں لوگ تڑپ کر مر گئے، اور لاکھوں لوگوں نے کھڑے ہو کر دھمال ڈالنا شروع کر دیا، اور لاکھوں لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑا ملکہ ان کو عطا کیا تھا، ان کے آج ان کی نام سے یہ جلسہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کی قدر کرنے کی، عزت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے اس لیے میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں ولیوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہی صحیح عقیدہ ہے
वलियों की करामात बरहक होती है। अल्लाह ने कुरान पाक में 12 दफ़ा वलियों का जिक्र किया है, तज़किरा किया है। निगाह वली में वो तासीर देखी, हज़ारों की बदलती हुई तकदीर देखी। हज़रत पीर अब्दुल कादिर जिलानी की करामात बड़ी हैं, आप हैरान होंगे उनकी करामात सुन सुन के। अजीब है। एक करामत मैं अर्ज कर दूं ताकि करामात की तरफ भी थोड़ा सा हिस्सा मिल जाए हमें। जुब्बा बहुत प्यारा पहनते थे पीर अब्दुल कादिर जिलानी, लिबास हर रोज बदलते। जुब्बा शेख साहब ने बड़ा प्यारा जुब्बा पहना है, जरूर किसी ना किसी की नजर होगी, मेरी तो नजर है। तो पीर जुब्बा बड़ा प्यारा पहनते थे और जनाबन वो लिबास पहना करते थे। एक चोर ने सोचा कि ये जुब्बा चोरी करना चाहिए, चोरी करना चाहिए। जी, मैंने जुब्बा चोरी नहीं किया, शेख से मांग के लिया है, मैंने चोरी नहीं किया, ये जुब्बा मैंने चोरी नहीं किया। उसने कहा कि मैं चोरी कर लूं, जुब्बा बड़ा प्यारा है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के पीछे लग गया, चलते रहे। उसने कहा जी चलो कभी तो उतारेंगे ना। अंदर ले हुजरे में तशरीफ ले गए। अंदर जाकर अल्लाह के वली, वुजू तो होता उनका, जल्दी से मुसल्ला बिछाया, नमाज के लिए खड़े हो गए। अब ये सोचता है, चोर दरवाजे के पीछे छुप गया, सोचता है कि यार कभी तो उतारेंगे, कभी तो उतारेंगे, सोने के लिए उतारेंगे, जब उतारेंगे मैं लेकर रफू चक्कर हो जाऊंगा। अब अभी सोच ही रहा था कि बाहर से दरवाजा खटखटाया। पीर ने सलाम फेरा, सलाम फेर कर जनाबन पूछा मंदक्कल बाब कौन है? कहा जी मैं फलां इलाके का आपका नौकर हूँ, यानी वली थे, मैं नौकर हूँ। कहा अंदर आ जाइए, अंदर तशरीफ ले गए। उस वली जैसे ही कहा कि अंदर आइए, ये चोर जो था ना, ये जो चोर जो था दरवाजे के पीछे, वह सब पड़ी थी। जैसे हमारे फिजी में चटाई होती, कैविटी, औरतें चटाई वगैरह बनाती है ना, फिर आप लोग खरीदते हैं, फिर बैठकर खाना खाना, पार्टी खानी, नगोना पीना, वो चटाई होती है ना, चटाई जानते हैं ना, वो चटाई पड़ी थी, उसको हम सफ कहते हैं, सफ। वो सब पड़ी थी। जनाब चोर ने कहा कि बाहर से कोई आया मैं तो पकड़ा जाऊंगा, जल्दी से उसके अंदर छुप गया, जल्दी से लपेट लिया अपने। वो कहने लगा अल्लाह का वली जो आया, उसने कहा हजरत फलां इलाके का वली फौत हो गए हैं, आप एक वली दे दीजिए ताकि ड्यूटी बनती रहे, ड्यूटी चलती रहे। ये बड़ी लंबी बातें, इल्मी बातें हैं। हजरत पीर अब्दुल कादिर जिलानी महबूब उस्मानी मुस्कुराकर फरमाने लगे, सफ में छुपा बैठा है, इसको ले जाओ, सफ में छुपा बैठा है, इसको ले जाओ। हाथ बांध कर खड़ा हो गया, कहने लगा हजरत मैं तो चोर, मैं तो डाकू, मैं तो जुब्बा चुराने के लिए आया था, आपने क्या फरमा दिया है? पीर ने फरमाया जब तुम कमरे में आए थे तेरी नीयत चोर वाली थी, जब अंदर आ गए थे मेरी नजर पड़ी है, अल्लाह ने तुझे वली बना दिया। चोर को इस तरह वली बनाया करते थे। एक करामत है पीर की, ये करामत है और बड़ी करामतें हैं। अल्लाह तबारक तआला ने उनकी कदर करने की, इज्जत करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आज के जलसे को, आज के प्रोग्राम को, आपके आने को अल्लाह कबूल फरमाए। जिन्होंने खाना वगैरह बनाया है, लाए हैं, मेहनत की है, हिस्सा दिया है, अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बीमार